लगता है कोई और भी है, वो जो मुझे दिखाई नहीं देता। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हमज़ा अली है और आप देख रहे हैं हॉरर स्टोरीज़। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और बढ़ते हैं आज के वाक़यात की तरफ। और आज का जो पहला वाक़या है वो हमसे एक भाई ने हमसे शेयर किया, तो सुनते हैं उन्हीं का वाक़या, उन्हीं की ज़ुबानी। मेरा नाम मोहम्मद फ़ारूक है और मैं भगवानपुरा से हूँ। मुझे आज आपको अपनी स्टोरी बतानी थी। पिछली से पिछली सर्दियों की बात है, जब सख्त सर्दी पड़ रही थी और धूप भी थी। तो रात को तकरीबन 12 साढ़े 12 का टाइम था। जब मुझे प्यास लगी तो मैं पानी पीने के लिए बाहर सहन में निकला अपने रूम से। सहन में जब मैं गया तो वहाँ पर अंधेरा और धुंध और वहशत फैली हुई थी, जैसे कि गलियों में पूरे इलाके में सुनसान, ना कोई बंदा ना बंदे की जात। खैर, मुझे वहाँ पर हल्की सी आहट महसूस हुई, जैसे कोई मेरे आगे से गुजरा। तो मैंने लाइट ऑन की तो मैंने क्या देखा कि मेरे सामने एक मेरी ही शक्ल का शख्स खड़ा है और मुस्कुरा रहा है। मैं एकदम से सहम सा गया और पलक झपकते ही वो मेरी नज़रों से ओझल हो गया, गायब हो गया। मैंने सर को झटका और बोला कि मेरा वहम है। फिर मैंने किचन में गया, वहाँ पर पानी का एक गिलास लिया, पानी डाला और जब पानी पीते हुए मेरा ध्यान शीशे की तरफ पड़ा, जो कि मेरे वॉशरूम के बाहर वाली साइड पर लगा हुआ था, तो मैंने देखा कि फिर वही मेरी ही शक्ल का शख्स शीशे में दिखाई दे रहा है और वो भी पानी पी रहा है। लेकिन फ़र्क ये था कि उसकी आंखें ब्लैक थी, जैसे हल्के पड़े होते हैं ना काफ़ी सारे वो, और उसके होंठ अजीब से, दांत अजीब से, और हल्का हल्का सा खून जैसे नुमाया होता हो, एक धुंधला सा चेहरा। तो मेरे हाथ से गिलास टूट गया, नीचे गिर के टूट गया। तो अचानक से घर में शोर हुआ, सब इकट्ठे हो गए। उन्होंने पूछा क्या हुआ, तो मैंने उनको बताया कि ये माजरा हुआ। उन्होंने भी यही कहा कि कुछ नहीं, तुम नींद से उठे हो, तुम्हारा वहम होगा। खैर, मैंने भी ये तसव्वुर कर लिया कि हाँ, मेरा वहम ही होगा। फिर मैं अपने रूम में जाके मैंने लैपटॉप ऑन किया और कुछ टाइम स्पेंड करने के लिए कोई मूवी लगा के बैठ गया। तो मुझे ना अचानक से बिल्ली की आवाज़ आई, एक रोती हुई बिल्ली की, जैसे कि कितनी भयानक होती है। लेकिन मैंने कुछ इतना नोटिस नहीं लिया, क्योंकि ये तो एक मामूल सी बात है, बिल्लियाँ तो अक्सर रोती रहती हैं। लेकिन वो आहिस्ता आहिस्ता मुझे ऐसा फील हो रहा था जैसे वो बिल्ली मेरे बिल्कुल पास आकर रो रही है। तो मैंने लैपटॉप को बंद किया और फ़ौरन से लाइट को ऑन किया अपने रूम की, और ये सच था, हकीकत था कि वो बिल्ली मेरे बिल्कुल पैरों के नीचे ही थी और उसका चेहरा, उसकी आंखें मेरी तरफ थी, मुझे देख रही थी, और उसके मुंह से खून टपक रहा था, जैसे कोई अभी कोई चीज़ खा के आई है। और अजीब सी बात ये थी, सबसे हैरतज़दा, कि उसकी दोनों चारों टांगें, उसके पाँव उल्टे थे, जो उसके पंजे होते हैं आगे की तरफ, वो पीछे की तरफ थे। और देखते देखते वो भी गायब हो गई। अब मैं फुल सहम सा गया था, डर सा गया था। अब मैं शोर भी नहीं मचा सकता था कि घर वालों ने फिर यही कहना था कि तुम्हारा वहम है। हाँ, अगर कोई सबूत होता तो मैं उनको दिखाता कि ये देखो, मैं झूठ नहीं बोल रहा। खैर, मैंने दिल में आयतुल कुर्सी पढ़ी, अल्लाह का जिक्र किया और जैसे तैसे करके मैं लेट गया, मगर लाइट मैंने ऑन रखी। फिर अचानक मुझे एक हल्की सी सरसराहट के साथ ऐसा महसूस हुआ जैसे किसी ने मुझे पुकारा है। तो मैंने अपने दोनों कान, यानी कि उसकी तरफ मतवज्जा हो गया कि ये मुझे फिर बुलाएगा या बुलाएगी, जो भी था। खैर, मुझे फिर से आवाज़ आई, फारूक ऊपर आओ।
میں نے اس سے پوچھا کہ تم ہو کون اور کیا چاہتے ہو اور کیوں تنگ کر رہے ہو اس وقت. تو جیسے جالہانہ طریقے سے کوئی ہنستا ہے ویسے ہلکے سی مسکراہٹ سے ہنسا اور اس نے بولا تمہیں تمہارے ہر سوال کا جواب ملے گا, تم گیلری میں ہو. جو کہ ہمارے گھر میں ایک گیلری ہے, وہ اس میں ہم نے اپنا سامان وغیرہ رکھا ہوگا ایکسٹرا, تو وہاں پر ہماری امی کا ایک ڈریسنگ بھی پڑا ہوا ہے جس کو شیشہ لگا ہوا ہے. تو خیر مجھے نہیں پتا کہ میں خود بخود اوپر گیا ہوں یا مجھے کوئی اوپر گیلری میں لے کے گیا. خیر جب مجھے میرے ہوش یعنی جب میرے تھوڑا سا بہتر ہوا, اپنے ہوش میں آیا, تو میں نے دیکھا میں گیلری میں ہی تھا اور شیشے کے سامنے کھڑا تھا. اب شیشے کے سامنے ایک عورت کھڑی تھی جس کا منہ میری طرف تھا, مگر شیشے میں بھی اس کا منہ نظر آ رہا تھا, یعنی کہ آگے بھی اور پیچھے بھی. تو ساتھ اس کے ایک دھندلے سے یعنی کہ اندھیرے میں دو بچے کھڑے تھے, چہرہ نظر نہیں آ رہا تھا ٹھیک سے. تو میں نے کچھ بولنا چاہا لیکن جیسے انسان میں ہمت نہیں ہوتی, ہونٹ کپ کپ آ رہے تھے. تو اس نے مجھے بولا کہ یہ ہمارا گھر ہے, ہم یہاں پر ازلوں سے رہ رہے ہیں, تم لوگ یہاں سے چلے جاؤ, تم لوگ ہمیں بہت تنگ کرتے ہو. تو خیر اتنا کہہ کے میں بھاگتا ہوا نیچے آیا, 2 بار پوڑیوں سے گرا بھی میں. تو گھر والوں نے شور سن کے پھر وہ آئے باہر, ان کا اب کیا ہوا. تو میں نے کچھ بھی نہیں بولا اور جا کے اپنے کمرے میں نے لاک کیا اور بیٹھ گیا اور اللہ کا ذکر شروع کر دیا. پھر کچھ ہی دیر بعد پتہ نہیں کب آنکھ لگی کب نہیں, تو پھر فجر کی اذان ہوئی, تب تھوڑا حوصلہ ہوا اور میں سو گیا ٹھیک سے. صبح اٹھ کے میں ایک بزرگ ہیں ان کے پاس گیا, ان کو سارا یہ ماجرا سنایا. تو انہوں نے مجھے بتایا کہ بیٹا آپ نے جب بنیاد رکھی تھی اپنے گھر کی, تو جب آپ نے کھدائی شروع کی تھی تو کیا وہاں سے خون نکلا تھا. تو پھر مجھے تو پتہ ہے جب ہم نے یہاں کا یعنی کہ میرے والد صاحب نے یہ مکان شروع کروایا تھا, کھدائی کروائی تھی, تو مزدور نے کہا تھا کہ ہم نے یہاں سے کھدائی کی تو یہاں سے خون نکلا. تو وہ میرے نے کہا تھا کہ کوئی بات نہیں, کوئی جانور وغیرہ ہوگا مر گیا ہوگا تمہارے ہاتھوں. تو انہوں نے یہ کہا کہ وہ خون کسی اور کا نہیں تھا, وہ ان کے ہی کسی کا تھا, یہ یہاں پر ازلوں سے رہ رہے ہیں. تب سے لے کر ہمارے گھر میں آج تک کوئی نہ کوئی آئے دن مسئلہ کھڑا رہتا تھا. خیر انہوں نے کوئی نقش وغیرہ دیے, پانی وغیرہ دم کر کے دیا, اور انہوں نے بولا کہ آپ لوگ ان کو تنگ نہیں کرو گے, وہ آپ کو تنگ نہیں کریں گے, آپ گیلری خالی کر دو. اور میں نے گھر والوں سے ذکر کیا, انہوں نے بھی یہی کیا, وہ گیلری کو صاف کیا, خالی کر دیا. اب اکثر کبھی کچن میں آہٹ محسوس ہوتی ہے لیکن ہمت نہیں پڑتی باہر جانے کی, بس آتل کرسی پڑھ کے سو جاتے ہیں. اب کچھ بہتر ہے, اللہ کا کرم. یہ تھے آج کے واقعات, اور امید ہے آپ کو پسند آئے ہوں گے. اگر آپ بھی ہمیں اپنا کوئی واقعہ بھیجنا چاہتے ہیں تو اس وقت اسکرین پر جو ہمارا نمبر یہ چل رہا ہے, آپ اس پر ہمیں بھیج سکتے ہیں. انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گا کہ آپ کا واقعہ بھی لوگوں تک پہنچا سکوں. اور ملتے ہیں نئے ایپیسوڈ میں, اور تب تک کے لیے خدا حافظ.